अस्सलाम वालेकुम। ये देखें जी, आज की चाय कटलस के साथ। कटलस घूमती चाय आ गई है, कटलस आ गया है। ये जनाब, ये कटलस है, घरेलू आलू का बनता है, आप सबको पता है, घर में लोग बनाते हैं ये। और फिर कई दिन चलता भी है, बहुत टेस्टी होता है, बहुत मज़े का होता है। और ये आपकी घूमती चाय है, ये नवाज शरीफ को लाए है। ठीक, तो ये जनाब हम आपके साथ ये वाला प्रोग्राम करते हैं। और इसके अलावा आपने कोई मुझे मुबारकबाद ही नहीं दी कि आप सब लोग दादा दादी बन गए हैं। आपको बताया नहीं था सुबह के कबूतरों ने बच्चे दिए हैं, पहला बच्चा दिया है कबूतर ने। तो आप सब दादा दादी बन गए हैं। आपको मुबारक हो और आप मुझे मुबारकबाद दें, ठीक है। हाँ जी, आपने घूमती चाय देख ली है। आज जनाब बड़ी इस वक्त वॉक करके आया हूँ, बहुत थका हुआ हूँ। और फिर आके मैंने गाड़ियाँ धोई हैं, फिर जनाब मैं लान में वो पाइप के साथ नहाया हूँ। और फिर फ्रेश होके सारा कुछ करके ये चाय पी है, आपके सामने जो चाय देखी है। तो अब जनाब आपके साथ गपशप के लिए आए हैं, क्योंकि आज है सैटरडे एंड सैटरडे इज़ फ्रेंड्स डे, ठीक है। और सैटरडे नाइट फ्रेंड्स नाइट। आप जनाब हमें कॉल कर सकते हैं, गपशप लगा सकते हैं। आज मैं कुछ दोस्तों का नाम ले रहा हूँ ऐसे अपने तौर पे। मैं देखता हूँ कि ये जिन दोस्तों का मैंने नाम लिया है, 10-12 दोस्तों का नाम लेता हूँ, वो मेरी वीडियो सुनी है उन्होंने या नहीं, अपना नाम सुना है या नहीं सुना। तो सबसे पहले मैं लेता हूँ जी मसूद खान साहब, लंदन से हैं और इन्होंने काला बिल्ला पाल रखा है और वो बड़ी पेशन गोइयाँ करते हैं। आपने उनका इंटरव्यू सुना भी था। अच्छा जी, इसके अलावा एक और हमारे बहुत प्यारे भतीजे हैं मेरे, ज़ीशान, उनके बेटे की सालगिरह है सलमान की। सलमान ज़ीशान की जो है वो सालगिरह है, तो उनको हम कहते हैं हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे डियर सलमान, हैप्पी बर्थडे सलमान, ठीक है जी। तो ये सलमान की हैप्पी बर्थडे हो गई। शिराज साहब ने जनाब लंदन से मैसेज किया है कि मैं जनाब हज पे जा रहा हूँ, मेरे लिए दुआ करें कि जनाब मैं लंदन से जा रहा हूँ और मैं खैर खैरियत से हज करूँ। हम उनके लिए दुआ कर रहे हैं। वो लंदन से हज पे सऊदीया जा रहे हैं और हम पाकिस्तान से लंदन जा रहे हैं। तो फिर इसका मतलब साड़ी मुलाकात नहीं होएगी, ठीक है जी शिराज साहब। इसके अलावा जी मूसा गिल साहब कराची से, और ये हमें बहुत मैसेज करते हैं, मशवरे देते हैं। इनका भी नाम मैंने आज लिया है, देखते हैं ये सुन रहे हैं कि नहीं। अमानत अली अवान दुबई से, ये भी पाकिस्तान के बारे में बड़े मुतफरक रहते हैं और हर वक्त ये सोचते रहते हैं। चौधरी सईदुल्ला मुदब्बिर मानचेस्टर से, मैं देखता हूँ कि वो सुन रहे हैं कि नहीं सुन रहे। लुहानी साहब USA अमेरिका से, सुन रहे हैं कि नहीं सुन रहे। बुशरा मैडम लंदन से, सुन रही हैं कि नहीं सुन रही। निज़ाम अली सऊदीया से, इन्होंने आज कॉल भी मुझे की थी। डॉक्टर फ़रख माहिर लाहौरियात, सारा MBBS डॉक्टर, देख रहे हैं सुन रहे हैं कि नहीं, मैसेज आता है कि नहीं आता। मैसेज से ही मुझे पता चलेगा ना जी। आरिफ गुजर साहब कराची से, सुन रहे हैं कि नहीं। और अकरम गुजर साहब लंदन ऑक्सफोर्ड से, जिनके पास मैंने जाना है, मैं देखता हूँ कि वो आज ये प्रोग्राम सुन रहे हैं कि नहीं। अकरम गुजर साहब अगर सुन रहे हैं तो जनाब हमें सलाम भेजें। और इसके अलावा रिजवान कपूर मानचेस्टर से, प्रोफेसर कदूस मानचेस्टर से, और जाहिद पूमा जर्मनी से। अब मैं देख रहा हूँ, ये मैंने चंद नाम दोस्तों के लिए हैं। असद डार लंदन से, ठीक है जी, ये मैंने चंद नाम लिए। मैं देखता हूँ कि ये कितना प्रोग्राम सुनते हैं और इस वक्त सुन रहे हैं कि नहीं सुन रहे हैं, ठीक है सर जी। गल बड़ी दिलचस्प है। गल ये है कि एक तो क्रिकेट साढ़े ज़हन ते सवार है, कल दा हुण मैच दा की बनेगा की नहीं, वो मौजे दा इनका हो रहा है।
اور یہ جو کہہ رہے ہیں نا جی اپسیٹ ہو گیا، بھئی ہماری ہاری ہوئی ٹیم ہے، افغانستان نے وہ جی جیت لیا ہے، وہ اپسیٹ ہو گیا، کیوں؟ افغانستان کی بھی بڑی اچھی ٹیم ہے بھائی، اپسیٹ نہیں ہوتا، ان کی محنت ہوتی ہے، جو محنت سے جیت جائے تو وہ اپسیٹ ہے، اور جڑے سوٹے لاندے رہے اور جڑے جوا کھیڑے عامر جہا کھلاڑی وہ ہمارا اپسیٹ ہے، نہ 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 بھائی نا، اب اپنی چیزیں صاف کرو اور اپنا حساب کتاب بھی صاف رکھو، ٹھیک ہے؟ اچھا جی، مسعود خان صاحب کا کالا بلا کہہ رہا ہے کہ جناب ہاں ان سے پوچھتے ہیں کہ خان صاحب بتائیں کہ کالا بلا کیا کہتا ہے، عمران خان جیل جو آئے گا کہ نہیں؟ اچھا میرا جو کبوتر ہے نا، ہاں مبارکباد دیں سر جی، دادا دادی بن گئے ہیں، کبوتر نے بچے دے دیے ہیں، آپ سب دادا دادی بن گئے ہیں تو مجھے بڑی خوشی ہے، کبوتر کا ایک بچہ نکل آیا ہے آج، اور ایک صبح نکلے گا، ٹھیک ہے؟ تو آپ دادا دادی بن گئے، سارے قانونی ٹی وی والے دادا دادی بن گئے، چھوٹے بڑے سب، ٹھیک؟ اچھا جی، عمران خان مجھے تو سر جی ہوش و حواس میں اس کو دیکھیں، 5 سال کے لیے یہ حکومت آئی ہے، اس وقت عمران خان کی عمر ہے 73 ایئر، ٹھیک ہے؟ 5 سال تو بعد ہوئے گی 78، میرے خیال ہے او دے منہ چ دند نہیں رہنے دند نہیں رہنے وہ دے منہ دے وچے، وہ جو ایکسرسائزیں کر رہے ہیں نا اچانک ہی ٹھس ہوگا تو وہ سیاست کے قابل ہی نہیں رہے گا، نئی نسل آ جائے گی سر جی، نوی نسل آ رہی ہے، نواز شریف صاحب بھی عملی طور پہ ریٹائرمنٹ ہی ہو گئے ہیں، 80 سال کے بعد تو پھر کوئی آتا ہے بھائی، 80 سال کے بعد، ہاں ان کو آنا چاہیے جو کارکردگی میں بہتر ہو، اور آج جو ہے وہ اپنا یہ مودی صاحب حلف لے رہے ہیں، اور انہوں نے سوائے پاکستان تو ساری دنیا نو بلایا ہے، تمہیں میں لطیفہ سنایا نہیں، کہنا جی 8ویں جماعت دا رزلٹ سی، 8ویں جماعت دا پہلی سے لے کے 8ویں تک جماعت کا رزلٹ اکٹھا ہوتا تھا مارچ میں، آپ کو یاد ہے نا؟ تو پرنسپل نے آ کے اعلان کیا، انہیں کہا جی سارا سکول پاس ہے سوائے عزیز اللہ نیازی کے یہ رزلٹ تھا کہ سوائے عزیز اللہ نیازی کے سارا سکول پاس ہے، تو اگلا لطیفہ یہ ہے کہ وہ عزیز اللہ عمران خان کا کزن ہے اور وہ عزیز اللہ آج کل وکیل ہے میاں والی میں، ہوئے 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 سر جی کمال کا رزلٹ نہیں بتایا میں نے آپ کو؟ تو مودی نے سوائے پاکستان کے 47 ملکوں کے سربراہوں کو بلایا ہے، جس میں سار کے بھی سارے ہیں، پاکستان کو اس نے گھاس نہیں ڈالی، بلایا ہی نہیں، جانا نہ جانا تو بعد کی بات تھی نا، ویسے انہوں نے چلے ہی جانا تھا۔ یہ شریف فیملی کا یہ ہے کہ وہ ماحول بھائی چارے میں رہتے ہیں لیگی، اور اگر مودی صاحب بلاتے تو شہباز شریف صاحب نے کہنا سی کہ ایک واری تو سڈ تا صحیح جتی پاواں تا کافر آکھیں اس نے دوڑ کے جانا تھا، کیونکہ وہ بھی آپ کو پتہ ہے نا، وہ شریف فیملی کی ایک شادی میں مودی صاحب ایسے اوپر سے گزرتے ہوئے آ گئے تھے اچانک ہی بغیر ویزے کے، جس کے اوپر بڑی لے دہ ہوئی تھی، ٹھیک ہے؟ اور امین گنڈا پوری نے بڑی غلط تقریر کی ہے، آپ یقین کریں وہ جیل جانے کے لائق ہے، وہ جیل جانا مانگتا ہے۔ اس کا بھی ایک لطیفہ آپ کو میں سنا دوں، ایک انگریز تھا تو اس نے کہا جی میں نے ساری اردو سیکھ لی ہے، ٹھیک ہے؟ تو ایک بندے نے کہا جی میں آپ کو میر تقی میر کا ایک شعر سناتا ہوں، اس کا ذرا آپ نے ترجمہ پھر کرنا ہے، کہتا بولو بولو بولو، اوکے آسک می۔ تو اس نے کہا ہم ہوئے تم ہوئے کہ میر ہوئے، سب اس کی زلف کے اسیر ہوئے، اس کا مطلب بتاؤ؟ انگریز کیا تھا؟ ہم تم اور میر سب جیل جانا مانگتا ہے، اس کی زلف کے اسیر ہوئے، اسیر قیدی کو بھی کہتے ہیں نا، کہتا ہے ہم تم اور میر سب جیل جانا مانگتا ہے تو یہی حالات ہیں سر جی، ٹھیک ہے؟ تو انشاءاللہ تعالی اگلی ویڈیو میں آپ سے مزید گپ شپ کے لیے باتیں کریں گے،
تو باقی صبح انشاءاللہ مزید بات کریں گے، تو سوائے عزیز اللہ نیازی کے سارے پاس.